अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज डिस्कस करेंगे पाकिस्तान में 3000 साल कदीम ज़रिए आपाशी दोबारा से रिवाइव किया जा रहा है ताकि पाकिस्तान के बंजर और सहराई इलाकों को काबिल काश बनाया जा सके। ये ज़रिए आपाशी है कारेज़, 3000 साल कदीम ज़रिए आपाशी है जिसके अंदर एक पूरा निज़ाम बनाया जाता है अंडरग्राउंड, जिसमें बारिशी और सैलाबी पानी को वेल्स यानी कुओं के जरिए ज़ेरे ज़मीन पहुंचाया जाता है और वो कुएं आपस में टनल्स के जरिए लिंक होते हैं। पानी एक कुएं से दूसरे कुएं तक पहुंचता है और इसी तरह कशिश सकल के जरिए कई किलोमीटर दूर वाक़े, खा वो देहात हों, कस्बे हों या शहर हों, वहां तक पहुंचाया जाता है। अब ये निज़ाम 3000 साल पहले ईरान के अंदर बनाया गया था। उसके बाद ये अब तक दुनिया के 22 ममालिक तक फैल चुका है। पाकिस्तान एक अहम मुल्क है जहां पर यह निज़ाम मौजूद है और बलूचिस्तान के अंदर 6000 कारेज़ आज भी मौजूद हैं। उनमें से ज़्यादातर बंद हो चुकी हैं। इसे आगे जाकर डिस्कस करेंगे, लेकिन आपको पहले ब्रीफ देते हैं कि उन 22 ममालिक में कौन कौन से मुल्क हैं। पाकिस्तान, ईरान के बाद चाइना है, फिर अगर अरब ममालिक तरफ चले जाएँ तो ओमान है, फिर नॉर्थ अफ्रीका के ममालिक हैं, इजिप्ट है, जॉर्डन है, अल्जीरिया है, उसके अलावा मोरक्को, तुनीशिया, स्पेन है और उसके बाद अगर हम साउथ अमेरिका में जाएं तो वहाँ पर ये चिली, मेक्सिको, पेरू, यहाँ तक के ममालिक इस निज़ाम के ज़रिए सदियों से आपाशी करते आ रहे हैं। अब दुनिया पूरे के अंदर चूँकि पानी की किल्लत हर जगह महसूस की जा रही है, तो एक बहुत बड़ी एफर्ट स्टार्ट हुई है इन पुराने कारेज़ के निज़ाम को दोबारा से बहाल करने की, और यूनेस्को इस सिलसिले में बहुत सारी मदद भी कर रहा है, टेक्निकल भी और फाइनेंशियल भी। इसी सिलसिले में पाकिस्तान के अंदर एक अहम काविश हुई है जो कि बलूचिस्तान रूरल सपोर्ट प्रोग्राम ने की है, जिसने कई सालों से बंद पड़ी हुई कारेज़ को दोबारा से रिवाइव करना शुरू किया है। उनकी मेंटेनेंस हुई है, मुकामी लोगों की कमेटियां बनाई गई हैं जो उसकी मेंटेनेंस करते हैं और उसके इवज़ उनको पानी मिलता है। अब किला सैफुल्लाह जो ज़िला है वहाँ पर 5 कारेज़ बहाल कर दी गई हैं। इसी तरह पशीन ज़िले के अंदर 2 कारेज़ बहाल की गई हैं। इनमें से एक कारेज़ इतनी बड़ी है कि वो 8500 लोगों की पीने की और पानी की ज़रूरियात पूरी कर रही है। इसके अलावा इर्द गिर्द के कुछ बागात को भी पानी दिया जा रहा है। अब बलूचिस्तान में जहाँ कारेज़ रिवाइव की गई हैं वहाँ पर इनके पानी से अब अंगूर और जैतून भी काश्त किया जा रहा है। तो देखिए उन लोगों की ज़िंदगियाँ किस कदर बदली हैं जो पहले बंजर ज़मीनों पर रहने पर मजबूर थे। अब ये ऐसा कामयाब ज़रिया है आपाशी का जो कि उन इलाकों में कारआमद है जहाँ पर निस्बतन पहाड़ी और सहराई इलाके होते हैं। तो होता कुछ यूँ है कि जब पहाड़ों के ऊपर बारिश होती है तो नॉर्मल हालात में वो बारिश बह कर निकल जाती है और रास्ते में आने वाली हर चीज़ को या तो तबाह कर देती है या नदी नालों की सूरत में ज़ाया हो जाती है। इस तरीके आपाशी के अंदर पहाड़ों पे पड़ने वाली उस बारिश को रास्ते में टैप कर लिया जाता है। लाइन में बहुत सारे वेल्स बनाए जाते हैं। बारिशी पानी उन वेल्स के ज़रिए ज़ेरे ज़मीन जाता है और फिर बुखारात की सूरत में उड़ता नहीं है। इसी तरह ज़ेरे ज़मीन जो पानी है वो भी वहाँ पर मौजूद होता है। फिर उस पानी को ज़ेरे ज़मीन टनल्स के ज़रिए, नालियों के ज़रिए प्रॉपर्ली ट्रांसपोर्ट किया जाता है और इस तमाम निज़ाम के अंदर पानी की एवेपोरेशन के ज़रिए जो बहुत ज़्यादा लीकेजेस हैं या ज़िया है उससे बहुत हद तक रोका जाता है, क्योंकि इसमें सूरज पानी पे पड़ता ही नहीं है तो पानी महफूज रहता है। अब बलूचिस्तान का जो बहुत सारा इलाका है वो चूँकि एरिड इलाका है, ऐसा इलाका है जहाँ पर ये निज़ाम कारआमद है, जैसा कि आप स्क्रीन पर मुख्तलिफ तस्वीर के ज़रिए देख भी सकते हैं, तो वो वहाँ पर चल रहा है। अब ये तो छोटी काविश है, मैं समझता हूँ इस काविश को बहुत बड़ी मिकदार में होना चाहिए। अब हुकूमत बलूचिस्तान भी और हुकूमत पाकिस्तान भी बलूचिस्तान के अंदर लगने वाले ट्यूबवेल्स के लिए अरबों रुपया मुख्तस कर रहे हैं कि उन ट्यूबवेल्स को बिजली या डीजल से सोलर पे कन्वर्ट किया जाए, लेकिन इस कुदरती निज़ाम की तरफ कोई ध्यान हुकूमत का ऐसा सच नहीं है कि जिसके अंदर आपकी कोई ऐसा बिजली नहीं लगनी, कोई ख़र्चा नहीं आना, सिर्फ एक मेंटेनेंस की कॉस्ट है और वो मेंटेनेंस भी इस कारेज़ के निज़ाम से इस्तेफ़ादा करने वाले घरानों के लोग खुद करते हैं।
صرف کیا ہوتا ہے، آپ نے اس کنویں کے ذریعے ان ٹنلز میں اترنا ہے، کوئی مٹی پتھر گارا آیا اسے اٹھا کر واپس باہر بھیجنا ہے، اور دیٹس اٹ۔ میری حکومت سے گزارش ہے کہ بلوچستان کے اندر موجود 6000 کاریز میں سے 98% بند ہو چکی ہیں۔ اگر ہم ان 98% کاریز کو دوبارہ سے بحال کریں تو شاید اس پر 98 ارب روپیہ تو کیا 10 ارب روپیہ بھی خرچہ نہیں آئے گا، اور آپ بلوچستان کے سولر ٹیوبویلز کے لیے کبھی 25 ارب روپے کا سوچتے ہیں، کبھی 50 ارب روپے کا سوچتے ہیں۔ اس میں بارش کا پانی اور سیلاب کے ذریعے ندی نالوں کا پانی زیر زمین محفوظ ہوگا، اور اس پانی کو ایک لمبے عرصے تک مقامی لوگ اپنے پینے کے لیے، اپنی واشنگ کے لیے، اپنی آبپاشی کے لیے استعمال کرتے رہیں گے۔ اب جن علاقوں کے اندر یہ بلوچستان رورل سپورٹ پروگرام نے چند کاریز جو ہیں وہ ریوائیو کی ہیں، وہاں پر خواتین کے لیے علیحدہ جگہ بنائی ہے جہاں پر وہ اپنے کپڑے دھو سکتے ہیں، مویشیوں کے لیے علیحدہ جگہ بنائی ہے جہاں پر مویشیوں کو پانی پلایا جا سکتا ہے۔ پھر اس نظام کے اندر صدیوں سے پیٹرنز ہیں مختلف قسم کے، یعنی جن لوگوں نے وہاں پر زمین دی ہے ان کا حصہ زیادہ ہے، جو مینٹیننس کرتے ہیں انہیں پانی ملتا ہے۔ پھر پانی کتنا ملے گا، یہ بھی صدیوں کا ٹریڈیشن ان تمام علاقوں کے اندر موجود ہے۔ ان کے پاس کئی 100 سال پرانے کاغذات و دستاویزات ہیں جن پر لکھا ہوا ہے کہ اس کاریز سے یہ خاندان اتنے گھنٹے یا اتنے عرصے کے لیے پانی لینے کا اختیار رکھتا ہے۔ تو صرف ہم لوگوں نے اس نظام کو ریوائیو کرنا ہے۔ یہ نظام اگر ہم ریوائیو کرتے ہیں تو یہ 6000 کاریز بلوچستان کے اندر لاکھوں ایکڑ رقبے کو سیراب کر سکتی ہیں۔ لاکھوں نہ صحیح، کم از کم لاکھوں افراد کے پینے اور کپڑے دھونے یا گھریلو ضروریات کے پانی کی ضروریات پوری کر سکتی ہیں۔ اور پانی جو ہم ضائع کر دیتے ہیں، یعنی 12 ملین ایکڑ فٹ پانی جو بلوچستان میں بارشوں کے ذریعے آتا ہے، اس کا بڑا حصہ 10 ملین ایکڑ فٹ تو ضائع ہو جاتا ہے۔ اس 10 ملین ایکڑ فٹ کو اگر ہم چھوٹے چھوٹے ڈیمز میں محفوظ کرتے ہیں وہ بھی اچھا ہے، لیکن ڈیمز کے اندر جب اوپر سے دھوپ پڑتی ہے تو ایویپوریشن بہت زیادہ ہوتی ہے، پانی بخارات بن کر اڑ جاتا ہے۔ تو اگر ان کاریز کے ذریعے ہم انہیں زیر زمین محفوظ کر لیں، یا ایسے علاقے جہاں پر ڈیمز نہیں بن سکتے، چھوٹے منی ڈیمز نہیں بن سکتے، وہاں پر یہ کاریز ریوائیو کی جائیں یا نہیں بنائی جائیں، تو یقین کیجئے یہ ایک ایسا کارآمد نسخہ ہوگا جو ہمارے بلوچ بھائیوں کی زندگیوں میں ایک بہت بڑا انقلاب لائے گا۔ اب ایران کی بات کریں تو وہاں پر اس وقت 37,000 کاریز ہیں۔ دنیا کے اندر اس وقت 1,20,000 کاریز کیلکولیٹ کی جا چکی ہیں۔ اب ایران کی 37,000 کاریز میں ہر سال 7 ارب کیوبک میٹر پانی آتا ہے۔ اب یہ 7 بلین کیوبک میٹر پانی اس وقت تربیلا ڈیم کی ٹوٹل صلاحیت جتنا پانی ہے، 5.6 ملین ایکڑ فٹ پانی ہم لوگ اس وقت تربیلا ڈیم میں محفوظ کر سکتے ہیں۔ یعنی جتنا پانی ہمارا پاکستان کا دوسرا بڑا ڈیم پانی محفوظ کر سکتا ہے، اتنا پانی تو ایران کے اندر کاریز کے ذریعے محفوظ کیا جاتا ہے اور یوٹیلائز کیا جاتا ہے۔ وہاں پر ایک کاریز ایسی بھی ہے جو کہ 80 کلومیٹر تک جاتی ہے، یعنی پانی 80 کلومیٹر تک ٹریول کرتا ہے۔ 1,000 فٹ کے کنویں اس کے اندر موجود ہیں، اور یہ 1,500 سال سے چلتی آ رہی ہے۔ تو اگر ہمارا ہمسایہ بہت تھوڑی ٹیکنالوجی کے ساتھ اتنا کچھ کر سکتا ہے، میں تو سمجھتا ہوں اس میں ٹیکنالوجی نہ ہونے کے برابر ہے۔ صرف اتنی ٹیکنالوجی ہے کہ اب لوگ شافٹ کے ذریعے نیچے اترتے ہیں ایک لفٹ کے ذریعے، اور لفٹ کے ذریعے اوپر چڑھ جاتے ہیں۔ پرانے وقتوں میں شاید ایسا نہیں تھا، الیکٹرک یا ڈیزل آپریٹڈ لفٹ ہے، اس کے علاوہ اس میں کوئی ٹیکنالوجی نہیں ہے۔ تو ناظرین، پاکستان کے پاس بھی بہت سارے مواقع ہیں، بہت سارا کام کیا جا سکتا ہے۔ بدقسمتی سے ہمارے حکمران، ہمارے بیوروکریٹ ان منصوبوں کے اوپر فوکس کرتے ہیں جن میں زیادہ انویسٹمنٹ ہو تاکہ ان کا حصہ بھی زیادہ بنے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ ہمیں امید ہے ہم کچھ نئی چیزیں آپ تک پہنچانے میں کامیاب ہوئے ہوں گے۔ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد